सिंध असम्बली के नौमंतखब अरकान ने हल्फ उठा लिया। सिंध असम्बली के 168 अरकान में से 147 ने हल्फ उठाया, जिनमें पीपल्स पार्टी के 111 और MQM के 36 अरकान शामिल हैं। ईवान 168 अरकान पर मुश्तमिल है, जिसमें 130 जनरल जबकि 29 खवातीन और 9 अकलियत की नशिस्तें मखसूस हैं। सिंध में असम्बली के 4 मेंबरान के मामलात मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर मौखर हैं। PS 129 से हाफिज नईम की नशिस्त का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ और PS 80 से पीपल्स पार्टी के मुंतखब रुकन अब्दुल अजीज जुनेजो इंतकाल कर चुके हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 9 नशिस्तों पर मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। सिंध असम्बली में 9 मुंतखब अरकान ने सिंधी, उर्दू और अंग्रेजी में हल्फ उठा लिया। Take and defend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. May Allah Almighty help and guide me. Ameen. May Allah Almighty help me and guide me. Ameen. Ameen. Congratulations and best wishes to all the honorable member in this August House. माँ खुलूस नियत सा पाकिस्तान जो हामी वफादार रहंदुस सूबाई असम्बली सिंध जे मेंबर जी हैसियत सां मां पंहिंजे फर्ज़ ऐं ज़िम्मेदारियूं पूरी सलाहियत ऐं वफ़ादारी सां इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जे आइन कानून और असम्बली जे क़ाइदनि ज़ाब्तनि जी मुताबिक़ और हमेशा पाकिस्तान जी खुदमुख्तारी तालमियत इस्तेहकाम बहबूद और खुशहाली जे लाइ मैं खुलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। सिंध असम्बली का इजलास कल तक मुलतवी कर दिया गया। स्पीकर आगा सिराज दुरानी ने शेड्यूल दे दिया। कागजात नामजदगी शाम 5 बजे तक जमा कराए जा सकेंगे। शाम 6 बजे तक स्क्रूटनी का अमल होगा। आज 7 बजे मंजूर कागजात जो हैं नामजदगी की फहरिस्त जारी होगी। कल सुबह 11 बजे स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का इंतखाब होगा। मजीद जानते हैं आजिज जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज, क्या तफसीलात हैं मजीद? जी हाँ, सिंध असम्बली के इजलास के बारे में काफ़ी अपडेट्स मौजूद हैं। गुज़िश्ता 1 से 2 घंटे के दौरान काफ़ी नई डेवलपमेंट हुई है। पहले तो ये डेवलपमेंट हुई है कि कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए हैं स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अवैस कादिर शाह और नवीद अंथोनी ने कागजात जमा कराए हैं, जबकि MQM की जानिब से स्पीकर के लिए सोफिया शाह और डिप्टी स्पीकर के लिए राशिद खान ने अपने कागजात जमा करवा दिए हैं। अब इन कागजात की जांच पड़ताल होगी, स्क्रूटनी होगी, उसके बाद 5 बजे इनको फाइनल किया जाएगा और 7 बजे उम्मीदवारों को दस्तबरदार होने का टाइम है। इसमें एक दूसरी डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वफ्द गया है MQM के पास, जिसमें अवैस कादिर शाह, नासिर शाह, शर्जील नाम मेमन और दीगर अरकान थे। इन्होंने गुजारिश की है MQM को कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास वाज़ेह अक्सरियत तो मौजूद है, लिहाजा मामलात को आगे हमांगी पैदा करने के लिए, कर्टसी पैदा करने के लिए MQM पाकिस्तान जो है वो अपने उम्मीदवारों को दस्तबरदार करे। अभी MQM ने कोई जवाब नहीं दिया इस पे। शर्जील नाम मेमन ने मीडिया पे भी ये बात की है और कहा है कि उन्होंने MQM को गुजारिश की है। अब 7 बजे तक ये पता चलेगा। आज शाम 7 बजे तक कागजात नामजदगी की दस्तबरदारी है। अगर MQM दस्तबरदार हो जाती है तो ठीक है, वरना फिर कल सुबह 11 बजे सिंध असम्बली का दोबारा इजलास तलब किया गया है और कल 11 बजे असम्बली के इजलास में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा और फिर नया स्पीकर आ जाएगा। कल नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर से हेल्प लिया जाएगा और नया स्पीकर अपना ओथ लेने के बाद चार्ज संभालेगा और उसके बाद आने वाले दिन के लिए शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। तो उसमें ज़ाहिर है कि आने वाले दिन वज़ीर आला सिंध का ही इंतखाब होना है। उसके लिए भी ये ऐवान को हक हासिल है कि दूसरी पार्टी मुकाबला करती है या नहीं करती। दूसरी पार्टी इस वक्त तक ऐवान में सिर्फ MQM है, चूँकि अपोजिशन के 13 अरकान ने यानी दीगर जो पार्टियां हैं
ان کے ارکان نے آج حلف نہیں لیا ہے، لہذا اگر آج حلف نہیں لیا ہے تو وہ کل اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے ووٹنگ میں بھی حصہ نہیں لے سکیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ اب 7 بجے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے بارے میں نامزدگیوں کے بارے میں حتمی شیڈیول کا اعلان ہوگا۔ اگر کوئی دستبرداری نہیں ہوتی ہے تو کل 11 بجے سندھ اسمبلی میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوگا۔ جی، اور باہر کے کیا مناظر ہیں جو احتجاج کیا جا رہا تھا، ریلیاں نکالی جا رہی تھیں عاجز؟ جی، باہر ابھی احتجاج کراچی پریس کلب پہ احتجاج جاری ہے۔ وہاں پر یہ مختلف جو جماعتیں ہیں جن میں جی ڈی اے ہے، جماعت اسلامی ہے، جے یو آئی ہے، پی ٹی آئی ہے، ان لوگوں نے آج صبح جو احتجاج کیا تھا، مختلف مقامات پر احتجاج کیا تھا، شاہراہ فیصل پر، ٹول پلازا پر، یہاں اسمبلی کے قریب، اور پھر پریس کلب پر۔ اس وقت پریس کلب پہ اپوزیشن دھرنا دے کے بیٹھا ہوا ہے۔ ان کی اگلی حکمت عملی کیا ہوگی وہ وہاں پریس کلب پر اعلان کریں گے۔ جی ٹھیک ہے، عاجز جمالی ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ 3 سیاسی جماعتوں کے 13 نو منتخب ارکان حلف لینے سندھ اسمبلی نہیں پہنچے۔ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ 8 ارکان حلف لینے اسمبلی نہیں آئے۔ جی ڈی اے کے 3 اور جماعت اسلامی کے 2 ارکان حلف لینے نہیں آئے۔ الیکشن کمیشن نے خواتین اور اقلیتوں کی 3 مخصوص نشستوں کا اعلان نہیں کیا۔ 2 خواتین اور 1 اقلیتی رکن کی نشست خالی ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں، 3 سیاسی جماعتوں کے 13 نو منتخب ارکان حلف لینے سندھ اسمبلی نہیں پہنچے۔ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ 8 ارکان حلف لینے اسمبلی نہیں پہنچے۔ سندھ اسمبلی گیلری میں موجود لوگوں کی جانب سے نعرے لگے۔ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی نے کہا، ہمیں قانونی کارروائی کرنے دیں، لوگ خاموش ہو جائیں ورنہ گیلری خالی کرا دیں گے۔ بلاول بھٹو اور آصف بھٹو کا شکر گزار ہوں، فریال تالپور نے ایک کردار ادا کیا، مبارک دیتا ہوں، تمام نئے اور سابق اراکین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ روایت کے مطابق ایوان 5 سال چلے گا، ایجنڈے پر مکمل عمل درآمد کی کوشش کریں گے۔ بہت میرے لیے ایک پرائیڈ کی حیثیت ہے کہ کل میرے لیڈر نے میرے لیے اپریسیشن کے ورڈ استعمال کیے، اور بہت بڑی ہسٹری ہے سندھ اسمبلی کی، اور میں چاہتا ہوں کہ جس طرح شروع سے یہ سٹارٹ ہوا ہے، پاکستان ریزولیوشن جب یہاں پاس ہوا تھا، اور جس طرح اس کے بعد قانون بنتے آئے ہیں، ہم نے اس کو اپ گریڈ کرتے آئے ہیں، تو میری بھی خواہش ہوگی کہ جو ہمارے نئے اسپیکر صاحب آئیں تو وہ اسی ٹریڈیشن میں چلیں جو ہماری لیڈرشپ کی گائیڈنس ہے، اور جو رولز اینڈ پروسیجرز ہیں ہمارے اسمبلی کے اس کو فالو کریں، اور ممبر صاحبان جو نئے آئے ہیں یا ایون پرانے ہیں، کیونکہ یہ ایک انسٹیٹیوشن ہے جہاں آپ سیکھتے ہو کہ ہاؤ ٹو بی اے پارلیمنٹیرین، کہ آپ اپنے ایریا کو جہاں جہاں کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہو اس کو آپ کس طرح۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پاکستان کے امیدواروں نے اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کے لیے کاغذات جمع کرا دیے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان سے صوفیہ شاہ اور راشد خان کو نامزد کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی سے اویس شاہ اور نوید اینتھنی نے کاغذات جمع کرائے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اقصیٰ شاہد سے۔ اقصیٰ، کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے گئے ہیں، کیا تفصیلات ہیں مزید؟ بالکل، سندھ اسمبلی میں اسپیکر کے انتخابات کے معاملہ جو ہے وہ شروع ہوا، جس میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے اپنے نمائندے کھڑے کیے، جس میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے کاغذات نامزدگی کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار نے کاغذات جمع کروائے۔ ایم کیو ایم پاکستان سے صوفیہ شاہ اور راشد خان نے کاغذات جمع کروائے۔ پیپلز پارٹی سے اویس شاہ اور نوید اینتھنی نے کاغذات جمع کروائے۔ اویس قادر شاہ نے اسپیکر سندھ اسمبلی کے لیے کاغذات جمع کروا دیے۔ جی اچھا اقصیٰ، یہ بھی بتائے گا، پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی میں اپنے اسپیکروں اور ڈیپٹی اسپیکر کو بلا مقابلہ منتخب کرانے کی کوشش بھی کی؟ جی بالکل، پیپلز پارٹی نے اپنے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کو بلا مقابلہ منتخب کرانے کی کوشش کی۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے رابطے کیے گئے۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر امیدوار دستبردار کرانے کی درخواست بھی دی گئی تھی۔ پیپلز پارٹی نے اویس قادر شاہ کو اسپیکر سندھ اسمبلی کے لیے نامزد کیا ہے۔ نوید اینتھنی نے پیپلز پارٹی کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر کے یہ انتخابات لڑیں گے۔ ایڈوکیٹ صوفیہ شاہ سندھ اسمبلی میں ایم کیو ایم کی اسپیکر کی امیدوار ہوں گی۔ راشد خان ایم کیو ایم کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر امیدوار نامزد ہیں۔
अक्सर शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी ने सिंध असम्बली में अपने स्पीकरों और डिप्टी स्पीकर को बिला मुकाबला मुंतखब कराने की कोशिश की। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी का MQM से रब्ता हुआ और पीपल्स पार्टी ने MQM से स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार दस्तबरार कराने का दरख्वास्त दी थी। ताहम कागजात नामजदगी उन्होंने दोनों ने जमा करा दिए हैं। अक्सर शाहिद हमें अपडेट करी थी। आदिल जमाली हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सिंध असम्बली में डिप्टी स्पीकर के ओहदे के लिए एंथनी नवीद सहूतर नामजद हैं। कहते हैं गुमान में भी नहीं था इतना बड़ा मुनसब सौंप दिया जाएगा। ईवान को कानूनी तरीके से चलाया जाएगा। सबको साथ लेकर चलने की भरपूर कोशिश करूंगा। उनका मजीद क्या कहना है जानते हैं हमारे नुमाइंदे आज़ाद नोरियो से जो उनके साथ मौजूद हैं। जी आज़ाद। जी बिल्कुल, आज हम अपने नाज़रीन को ऐसी शख्स से मुलाकात करवाने जा रहे हैं जिस शख्स ने कभी सोचा भी नहीं था, न इसके ख्याल में न इनके गुमान में था कि वो उनको इतना बड़ा ओहदा मिलने जा रहा है। वो शख्स हैं एंथनी नवीद सहूतर साहब जो हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, जिनको बिलावल भुट्टो जरदारी ने बतौर डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली नामजद किया है, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। एंथनी साहब, ये आपने कभी सोचा था कि आप डिप्टी स्पीकर बन जाएंगे? नहीं जी, कभी मैंने तो नहीं सोचा था, लेकिन एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बिल्कुल लॉयल्टी के साथ कमिटमेंट है और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही शेवा है कि वो अपने वर्कर्स को, आम वर्कर्स को इस आइनी ओहदों तक भी जो है वो लेके जा सकती है। पाकिस्तान में कोई ऐसी सियासी जमात नहीं है जो अपने वर्कर्स की इस तरीके से इज़्ज़त बढ़ाती है, शान बढ़ाती है। और मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, आसिफ अली जरदारी साहब का, फरियाल तालपुर साहबा का और सिंध की तमाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत का शुक्रगुज़ार हूँ कि ना सिर्फ एक आम वर्कर बल्कि एक जो मजहबी अक़लियत थी उनमें से एक आम से वर्कर को इस आइनी ज़िम्मेदारी के लिए उन्होंने नॉमिनेट किया है। जी बिल्कुल, आप पैदल घूमने वाले शख्स हैं, मैं आपको जानता हूँ ज़ाती तौर पर। एंथनी साहब, आपके सामने जो है 4 जमातें और भी हैं जो आपके सामने अपोजिशन में होंगी, जिसमें MQM पाकिस्तान भी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार 8 वो भी हैं, जमात इस्लामी भी है, GDA भी है। अगर वो शोर शराबा करेंगे तो आपकी कुर्सी का रुख किस तरफ होगा? क्या कुर्सी किस तरह चलाओगे आप? देखिए जी, बात यह है कि इख्तलाफ जायज़ होना चाहिए। इसमें कोई कबात नहीं है कि कोई इख्तलाफ नहीं कर सकता। इख्तलाफ सेहतमंदाना होना चाहिए। हाउस का जो डेकोरम है, जो उसके रिस्पेक्ट है, उसको बरकरार रखते हुए इख्तलाफ होना चाहिए। इसमें कोई बुरी बात नहीं है। जी बिल्कुल, ये थे एंथनी नवीद साहब, जिनका कहना है कि वो कानून साज इदारे में डिप्टी स्पीकर मुंतखब होंगे। उनका ये इरादा है कि जो अपोजिशन है उनको इख्तलाफ राय का हक हासिल है, लेकिन असम्बली को कानून के तरीके से, कानून जो इख्तियार हासिल है उसी तरीके से वो चलाएगा ताकि किसी को इससे कोई शिकवा। जी, पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई है। शारह फैसल पर नर्सरी के मकाम पर ट्रैफिक की रवानी जो है वो सुस्त रवि का शिकार है। पुलिस और JUI के कारकुनान आमने सामने हैं। शारह फैसल इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है। ये मनाजर आप देख सकते हैं। पुलिस और कारकुनान जो हैं, मुजाहिरीन जो हैं वो आमने सामने हैं और मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग जारी है। और दूसरी जानिब जो है सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं वो अपने कारकुनान को कह रहे हैं कि पुरअमन रहें, अमन का दायरा कार में रहें और एहतजाज जो है पुरअमन तरीके से एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाना है। शारह फैसल के ये मनाजिर आप देख रहे हैं। पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई है। ट्रैफिक की रवानी काफ़ी ज़्यादा सुस्त रवि का शिकार है और बहुत सी शाहराएँ हैं जहाँ पर ट्रैफिक जाम भी है। शाहरुख शाह हमारे साथ मौजूद हैं। शाहरुख, जिस तरह से हम ट्रैफिक की सिचुएशन देख रहे हैं, ट्रैफिक में हज़ारों लोग फंसे हैं। एम्बुलेंसेस तो एक तरफ होती हैं, उनको रास्ता मिल रहा है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो हॉस्पिटल जा रहे होंगे, बीमार होंगे गाड़ियों में। अगर कोई ऐसा हादसा हो जाता है, किसी की जान चली जाती है, तो क्या कार्रवाइयाँ होंगी, कैसे मदावा करेंगे दुखों का? जी बिल्कुल, देखें, इमरजेंसी की सूरत तो बरकरार है। एम्बुलेंसेस को जो है वो रास्ता दिया जा रहा है। जो एहतजाजी कारकुनान हैं उनकी जानिब से इनकी वाज़ेह जो है वो अहकामात ये हैं अहदेदारान की जानिब से कि जो एम्बुलेंसेस हैं उनको जो है वो रास्ता दिया जाए और उनको ना रोका जाए। मगर ये है कि जो लोग मुख्तलिफ जिससे ट्रैवल करने की सूरत में एयरपोर्ट जा रहे हैं और उसके साथ साथ जो है वो ट्रेन की तरफ जो है वो जा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो है वो फ्लाइट है और उनकी जो ट्रेन है वो भी काफ़ी मुतासिर हुई है, क्योंकि इस वक्त जो मेन शाहरा है कराची की मेन शाहरा फैसल, उस पर जो है वो इस वक्त एहतजाज जारी है, जिसकी वजह से जो लाखों जो शहरी हैं कराची के वो इस वक्त काफ़ी सुबह से जो है वो परेशान रहे हैं।
اور اس وقت بھی جو ہے وہ ایک دم سے دوبارہ روڈ کھول دیا گیا تھا، اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ روڈ بلاک کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے کارکنان دوبارہ ذہنی اذیت کا جو ہے وہ شکار ہو گئے ہیں۔ اس وقت اطراف کی گلیاں بھی جو ہے وہ ٹریفک سے اس وقت جام ہے، اور جو مین شاہراہ ہے، شاہراہ فیصل نرسری کا علاقہ، وہ اس وقت جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے مکمل، اور پولیس نے جو ہے وہ اس کو جو جانے ہیں ساؤتھ کی طرف جانے والا راستہ ہے وہ مکمل طور پہ اس وقت کھڑے ہو کے خود جو ہے وہ پولیس کی بھاری نفری اس وقت جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہے، اور جو ہے وہ کارکنان کو آگے جانے سے اس وقت روک رہی ہے۔ شاہ رخ، جو فوٹیج ہم دیکھ رہے ہیں اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر، خواتین اہلکار جو ہیں وہ خواتین کو جس طرح سے گرفتار کر رہی ہیں، ان کے بال کھینچ رہی ہیں، ان کے اوپر تشدد ہوتا نظر آ رہا ہے، تو یہ بھی بتائیے گا کہ ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی، کیونکہ یہ سب کچھ تو دفعہ 144 میں نہیں ہے کہ اس طرح سے لے جایا جائے گا؟ جی بالکل، دیکھیں پولیس کے جو ہے وہ واضح احکامات ہیں، اور دفعہ 144 کا جو ہے وہ نفاذ ہے، جس پہ جو ہے وہ ان کو جو بھی پروٹیسٹ کرنے والے مظاہرین ہیں، جب دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا جاتا ہے تو اس جگہ پہ 4 لوگوں سے زیادہ جمع ہونے پہ جو ہے وہ پابندی ہوتی ہے، اور جو مظاہرین ہیں ان کی جانب سے اگر جو ہے وہ احتجاج کیا جاتا ہے تو وہاں پہ جو ہے وہ ان کی گرفتاریاں اور حراست میں بھی جو ہے وہ لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ دفعہ 144 کا کوئی جو ہے وہ منع کرتا ہے، اور اگر کوئی جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ اگینسٹ جاتا ہے 144 کے، تو اس کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جاتی ہے، اور اس کو پھر جو ہے وہ گرفتار کر کے جو ہے وہ اس کی FIR بھی کی جاتی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ دفعہ 144 کیونکہ ریڈ زون کے علاقے میں جو ہے وہ لگائی گئی ہے، اور وہاں پہ جو ہے وہ جانے تمام جو افسر جو کارکنان ہیں جو کہ پروٹیسٹ کرنے والے ہیں، جو شاہ رخ شاہ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، ٹریفک کی روانی سست روی کا شکار ہے۔ دوسری جانب پولیس جو ہے پورا کنٹرول پولیس نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے، دفعہ 144 نافذ ہے، اور جو اس پر عمل نہیں کرے گا تو قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے تھے، شاہ رخ شاہ ہمیں اپڈیٹ کرتے، بہت شکریہ۔